अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं सबिहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियाँ। भारतीय जनता पार्टी रुकने पार्लियामेंट डी अरविंद घर पर नजरबंद। भैंसा वाक़ये की आला सतही जांच करवाने डीजीपी को हिदायत। 13 मार्च से बैंक मुसलसल 4 दिन रहेंगे बंद। मरकजी वजीर नितिन गडकरी ने 5000 इंडस्ट्री ग्रूव बनाने का मुकर्रर किया हदफ। और मौलाना अरशद मदनी मुसलसल 7वें मरतबा जमीयत उलमाए हिंद के सदर मुंतखब, तालीमी वज़ाइफ की रकम में ज़बरदस्त इजाफा। और अब खबरों की तफसील। भारतीय जनता पार्टी के रुकने पार्लियामेंट डी अरविंद को पुलिस ने घर पर नजरबंद कर दिया है। उन्होंने आज भैंसा में तशद्दुद से मुतासरा इलाकों का दौरा करने का ऐलान किया था, लेकिन पुलिस ने पीर की रात में ही रुकने पार्लियामेंट को भैंसा का सफर करने से रोक दिया और बंजारा हिल्स में वाक़ उनकी क़यामगाह के बाहर पुलिस पिकेट्स लगा दिए हैं। मरकजी ममलिकती वज़ीर दाखिला जी किशन रेड्डी ने भैंसा तशद्दुद वाक़े की आला सतही जांच करवाने की रियासत के डीजीपी को हिदायत दी है। उन्होंने ये भी कहा कि लॉ एंड आर्डर रियासती हुकूमत का मसला है। उन्होंने कहा कि भैंसा वाक़े के ज़िम्मेदारों के खिलाफ कार्रवाई करते हुए अवाम के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाएं। किशन रेड्डी ने कहा कि इस वाक़े की मरकजी वज़ीर दाखिला अमित शाह को तफसीलात से वाकिफ़ करवाया गया है। किशन रेड्डी ने उन वाक़यात की मज़म्मत की और कहा कि उन्होंने इस मसले पर डीजीपी से 2 मरतबा बातचीत की और मुस्तक़बिल में ऐसे वाक़यात का इआदा न होने देने के लिए माक़ूल पुलिस बंदोबस्त करने की भी हिदायत दी गई है। बैंकों को खानगियाने के फैसले के खिलाफ बैंक यूनियंस ने 15 मार्च से 2 रोज़ा हड़ताल मनाने का ऐलान किया है। बैंक मुलाजिमीन की हड़ताल के पेश नज़र 13 मार्च से 16 मार्च तक बैंक मुसलसल 4 दिन बंद रहेंगे। 13 मार्च को दूसरे हफ्ते की तातील और इतवार 14 मार्च को आम तातील की वजह से बैंक बंद रहेंगे। बैंक मुलाजिमीन की हड़ताल के सबब 15 और 16 मार्च को बैंक बंद रहेंगे। बैंक ओहदेदारों ने बताया कि मार्च के महीने में इतवार और दीगर त्यौहार हड़ताल की वजह से बैंकों को 11 दिन की छुट्टियाँ रहेंगी। रियासत तेलंगाना में कोविड-19 के 142 नए मामला दर्ज किए गए हैं, जिसके बाद रियासत में मामलात की तादाद बढ़कर 3,153 हो गई है। रियासत में बहैसियत मजमूई अमवात की तादाद बढ़कर 1,644 हो गई है, क्योंकि गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मज़ीद 2 अमवात हुई हैं। महकमे सेहत की जानिब से जारी करदा बुलेटिन में कहा गया है कि रियासत में 178 अफराद रूबे सेहत हुए हैं, जिसके बाद रियासत में अब तक इस मर्ज़ से रूबे सेहत होने वालों की तादाद बढ़कर 2,96,740 हो गई है। आलमी यौम ख़वातीन के मौके पर खातून मुसन्निफ़ा वसीमा इशरत बियाबानी की किताब गुलदस्ते मालूमात तजुर्बात व मुशाहिदात की रोशनी में का रस्म इजरा ज़िमरीस ABC हाल में जस्टिस इस्माइल के हाथों अमल में आया। इस इजलास के मेहमानान खुसूसी डॉक्टर शुजात अली सूफ़ी, डॉक्टर मोहम्मद मुज़फ़्फ़र अली साजिद, एडिटर खुशबू का सफ़र सलाउद्दीन नैयर, बच्चों के अदीब व माहिरीन तालीम मोहम्मद सिराज अज़ीम, आकिफ सिंभली, सैयद ताजुद्दीन प्रिंट व इलेक्ट्रॉनिक मीडिया एडिटर, सबिहा तबस्सुम, डॉक्टर मुख्तार अहमद फरदीन, सैयद इमाम हबीब क़ादरी, आसिफ अली, समाजी जहदकार व लीडर बदरुद्दीन, काबिल एहतराम शख्सियत के मालिक सैयद अज़मतुल्लाह बियाबानी साहब, मोहम्मद अज़हर, नसरुल्लाह खान, रहीम साहब व दीगर ने शिरकत की। इस मौके पर प्रिंट मीडिया व इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का रूल आज के तनाजुमे के दौरान रस्म इजरा अमल में लाया गया। इस खास मौके पर डॉक्टर M.A. साजिद की हिदायत पर डॉक्टर मुख्तार अहमद फरदीन ने ऐलान किया कि इस किताब को आप मुफ्त हासिल कर सकते हैं ज़िमरीस अदमी फोरम के ऑफिस से, और इस किताब में तालीमी फ़िक्र और इस्लामी फ़िक्र और अखलाकियात और एहतराम और तरबियत अहमियत गर्चे के मालूमाती गुलदस्ता है मदरसे को मुफ्त तक़सीम की जाएगी और इसमें भी हासिल कर सकते हैं। इस अहम ऐलान का मकसद ये है कि मुसन्निफ़ा चाहती हैं कि मिल्लत व कौम इल्म से आरास्ता हो और हम माजी के सुनहरे दौर को इल्म के ज़रिए से फिर रोशन मुस्तक़बिल की जानिब देख पाएँ। मुसन्निफ़ा ने हकीकतन आज मुल्क को मिल्लत इस्लामिया के लिए अहम गुलदस्ता पेश किया है, जो कि काबिल सिताइश है, मुबारकबाद की मुस्तहिक़ हैं। मेहमानान खुसूसी ने डॉक्टर M.A. साजिद को दिली मुबारकबाद पेश की और साथ ही खिराज तहसीन भी पेश करते हुए मेहमानों का इजहार ख्याल यह है कि अदबी इजलास के बाद सबिहा तबस्सुम की निज़ामत में मुशायरे का इनेकाद अमल में लाया गया और बाद अज़ां मुख्तलिफ शोबा-ए-जात में कारहाय नुमायाँ अंजाम देने वालों में अवार्ड्स की तकसीम अमल में लाई गई।
ریاست تلنگانہ میں گزشتہ روز تیزاب حملے میں شدید جھلس جانے والی خاتون کی آج موت ہو گئی۔ پیر کے روز ضلع میدک میں ساجد نامی جانوروں کی افزائش کرنے والا رقمی لین دین کے معاملے میں خاتون پر تیزاب پھینک دیا تھا۔ یہ واقعہ اللہ درگم منڈل گڈی پداپور میں پیش آیا تھا۔ خاتون پر تیزاب پھینکنے کے بعد حملہ آور فرار ہو گیا۔ تیزاب حملے میں شدید زخمی ہونے والی متاثرہ خاتون کو حیدرآباد کے دواخانہ عثمانیہ پہنچایا گیا، جہاں علاج کے دوران منگل کی صبح خاتون کی موت ہو گئی۔ پولیس نے متاثرہ کی شناخت ٹیکمل منڈل کے انترائی ایلی ٹنڈا کے طور پر کی ہے۔ پولیس نے ساجد کے خلاف مقدمہ درج کر لیا ہے اور واقعے کی تحقیقات کر رہی ہے۔ عالمی یوم خواتین کے موقع پر 8 مارچ کو تنظیم تحفظ اردو تلنگانہ کے زیر اہتمام محکمہ زبان و ثقافت و اردو اکیڈمی تلنگانہ کے تعاون سے رویندر بھارتی کانفرنس ہال میں ایک سیمینار بعنوان اردو زبان و ادب کے فروغ میں دکن کی خواتین کا رول منعقد ہوا۔ اس موقع پر ڈاکٹر زرینہ پروین، ڈائریکٹر آرکیوز اینڈ ریسرچ انسٹیٹیوٹ، حکومت تلنگانہ نے صدارت کے فرائض انجام دیے، جبکہ میر عنایت علی باقری نے مہمان خصوصی کی حیثیت سے شرکت کی۔ ادیبہ و شاعرہ رفیہ نوشین نے نظامت کے فرائض انجام دیے۔ عارف الدین احمد صدر تنظیم نے خیر مقدمی تقریر کی۔ اس موقع پر ڈاکٹر عرشیہ جبین، ڈاکٹر حمیرہ تسنیم، ڈاکٹر عرشیہ جبین صدیقی، فخر النساء فہیم، ڈاکٹر عائشہ بیگم، ڈاکٹر صوفیہ تحسین، منور آمنہ نے مہمانان اعزازی کی حیثیت سے شرکت کی۔ سیمینار کے فوری بعد مشاعرہ شاعرہ و ادیبہ سروری بیگم المعروف اطہری فضا کی صدارت میں منعقد ہوا، جس میں معروف شاعرات محترمہ تسنیمہ جوہر، محترمہ عالمی یوم خواتین کے موقع پر 8 مارچ کو تنظیم تحفظ اردو تلنگانہ کے زیر اہتمام محکمہ زبان و ثقافت و اردو اکیڈمی تلنگانہ کے تعاون سے رویندر بھارتی کانفرنس ہال میں ایک سیمینار بعنوان اردو زبان و ادب کے فروغ میں دکن کی خواتین کا رول منعقد ہوا۔ اس موقع پر ڈاکٹر زرینہ پروین، ڈائریکٹر آرکیوز اینڈ ریسرچ انسٹیٹیوٹ، حکومت تلنگانہ نے صدارت کے فرائض انجام دیے، جبکہ میر عنایت علی باقری نے مہمان خصوصی کی حیثیت سے شرکت کی۔ ادیبہ و شاعرہ رفیہ نوشین نے نظامت کے فرائض انجام دیے۔ عارف الدین احمد صدر تنظیم نے خیر مقدمی تقریر کی۔ اس موقع پر ڈاکٹر عرشیہ جبین، ڈاکٹر حمیرہ تسنیم، ڈاکٹر عرشیہ جبین صدیقی، فخر النساء فہیم، ڈاکٹر عائشہ بیگم، ڈاکٹر صوفیہ تحسین، منور آمنہ نے مہمانان اعزازی کی حیثیت سے شرکت کی۔ سیمینار کے فوری بعد مشاعرہ شاعرہ و ادیبہ سروری بیگم المعروف اطہری فضا کی صدارت میں منعقد ہوا، جس میں معروف شاعرات محترمہ تسنیمہ جوہر، محترمہ چھوٹی، درمیانی، بہت چھوٹی صنعتوں کے مرکزی وزیر نتن گڈکری نے منگل کو کہا کہ حکومت نے خود روزگار اور روایتی صنعتوں کی حوصلہ افزائی کے لیے اسفورتی انڈسٹری کلسٹر قائم کرنے کا ہدف مقرر کیا ہے۔ روایتی صنعتوں کو فروغ دینے کے لیے اسفورتی اسکیم کے بارے میں 2 روزہ ورکشاپ کا افتتاح کرتے ہوئے نتن گڈکری نے کہا کہ ہر ضلع میں کھدی گرام ادیوگ اور گرام صنعت کی شاخ ہونی چاہیے اور ان کے کل کاروبار کو موجودہ 88,000 کروڑ سے بڑھا کر 5 لاکھ کروڑ روپے کر دیا جانا چاہیے۔ اس موقع پر صنعتوں کے مرکزی وزیر مملکت پرتاپ چندر شڈنگی بھی موجود تھے۔ توقع ہے کہ ورکشاپ میں 400 کے قریب تنظیموں کی شرکت ہوگی۔ ورکشاپ میں آن لائن بھی شرکت کی جا سکتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ روزگار کے مواقع اور آسانی سے زندگی گزارنے کی بنیاد پر تمام اسکیموں کا جائزہ لیا جانا چاہیے۔ ملک کے موجودہ حالات، قانون و انتظام کی بدتر صورتحال اور مسلمانوں کی تعلیمی حالات پر گہری تشویش کا اظہار کرتے ہوئے جمعیت علماء ہند کے صدر مولانا سید ارشد مدنی نے جمعیت کے تعلیمی وظائف کی رقم 50 لاکھ سے بڑھا کر 1 کروڑ روپے کر دی ہے۔ یہ اعلان انہوں نے جمعیت علماء ہند کے مجلس عاملہ کے ایک اہم اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے کیا۔ جمعیت کی جاری کردہ ریلیز کے مطابق مرکزی مجلس عاملہ نے ریاستی جمعیتوں کی مجلس عاملہ کی سفارشات کی بنیاد پر آئندہ میعاد کی صدارت کے لیے مولانا ارشد مدنی کے نام کا اعلان کر دیا ہے۔ ریاست کرناٹک کے ضلع مانڈیا میں ایک شوہر نے اپنی بیوی کا قتل کرنے کے بعد نعش کو ٹکڑے ٹکڑے کر کے ندی میں پھینک دیا۔ پانڈو پورہ کے رہنے والے گنگیا کی شادی چند سال قبل آشا نامی خاتون سے ہوئی تھی۔ انہیں 3 بچے ہیں۔ شوہر کو اپنی بیوی کے کردار پر شک ہو گیا تھا۔ اس نے 4 ماہ قبل اپنی بیوی کا ایک رشتہ دار کی مدد سے قتل کرنے کے بعد کلہاڑی سے سر، ہاتھ اور پاؤں الگ الگ کر دیے اور ان باقیات کو ہیماوتی ندی میں پھینک دیا۔ پولیس نے اس معاملے میں مقتولہ کے شوہر اور اس کے مددگار کو گرفتار کر لیا ہے۔
अम्बेडकर उर्दू न्यूज़ में इख्तिताम से कबल दोबारा सुर्खियों पर एक नज़र। भारतीय जनता पार्टी रुकने पार्लियामेंट डी अरविंद घर पर नजरबंद। भैंसा वाक़ये की आला सतही जांच करवाने डीजीपी को हिदायत। 13 मार्च से बैंक मुसलसल 4 दिन रहेंगे बंद। मरकजी वजीर नितिन गडकरी ने 5000 इंडस्ट्री ग्रूव बनाने का मुकर्रर किया हदफ। और मौलाना अरशद मदनी मुसलसल 7वें मरतबा जमीयत उलमाए हिंद के सदर मुंतखब, तालीमी वज़ाइफ की रकम में ज़बरदस्त इजाफा। इसी के साथ ही अम्बेडकर उर्दू न्यूज़ यहीं पर इख्तिताम पजीर होती हैं, तो दीजिएगा सबीहा तबस्सुम को इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।